अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। हिस्सा दोम, और उसमें हम पढ़ रहे हैं सबक नंबर 1, महमूजुल आइन। सबक नंबर 1 में हम महमूज के अक़साम पढ़ रहे थे, महमूजुल फा, महमूजुल आइन, महमूजुल लाम। और हमारा सबक चल रहा है महमूजुल आइन का, जिसमें हम सअला यसअलु से गिरदान पढ़ रहे थे। और यसअलु से गिरदान हम पढ़ चुके हैं 2-3 तरीके से कि यसअलु यसअलाने। एक तो ये कि जैसे लिखी हुई है यसअलूना, तसअलु तसअलाने, तसअलूना, असअलु नसअलु, तसअलु तसअलाने, यसअलना, तसअलीना, तसअलाने, तसअलना, असअलु नसअलु। और एक ये है कि यहाँ एक कायदा यासलो का कायदा कहलाता है कि हमजा की हरकत को मुंतकिल कर दिया जाए सीन को, हमजा को अज़ब कर दिया जाए तो इसको हम पढ़े यसलो यसलाने यसलूना, तसलो तसलाने तसलूना, असलो नसलो। इसी तरीके से यहाँ से भी यहाँ तसलो तसलाने यसलना यसलना, कहीं पर भी हमजा हम नहीं पढ़ेंगे। तसलीना तसलाने तसलना, असलो असलो नसलो। तो गोया कि ये लफ्ज हमारे पास बना तसलु। अब आ जाते हैं इसके अमर और नहीं। तो इसका अमर 2 तरीके से हम पढ़ सकते हैं। एक तो जैसे है, ये अमर कायदे के बाद की सूरत वाला है। जब हमने हमजा को अज़ब कर दिया तो ये बन गया था यसालो। तो फिर अब जब अमर बनाने के लिए हमने अलामत मुजारे को अज़ब किया और आखिर में जज़म दे दिया तो ये अमर बन गया सल। तो है कि जैसे कि हमारे पास ये है, असल लफ्ज ये था यसालो, तसलो। ये ता है, ये सीन है, और ये लाम है। तो अमर बनाने के लिए हमने क्या किया कि तसलु में जो ता है, इस ता को हज़फ कर दिया जैसे, और आखिर में इसको जज़म कर दिया तो ये बन गया सल। जैसे अब यहाँ पर ये हरकत है सीन पर, तो ये बन गया सल, तसलु से सल। फिर बाकी भी अमर की तस्निया सला सलू सली सला सलना। अच्छा, इसको असल पर रख के भी पढ़ सकते हैं कि हमजा को हज़फ ना करें क्योंकि वो इख्तियारी है। तो फिर इसका अमर हो जाएगा इस अल, इस अला, इस अलू, इस अली, इस अला, इस अलना। दोनों तरीके से पढ़ सकते हैं, इस अल और सल। यानी एक ये हो जाएगा इस अल, ये। तो ये दोनों तरीके से हो सर सकते हैं, इस अल से भी सभी हो में से सकता सही वाला कौन सा रहेगा? है जी। इन दोनों में से भी सही वाला कौन सा रहेगा, हमजा लगा के या हमजा हटा के? दोनों ठीक है, लेकिन ज्यादातर इस्तेमाल ये होता है हमजा हटा के, क्योंकि इसमें हमजा हटा तसहील है, आसानी है, और शॉर्टकट हो जाता है। इस्तेमाल दोनों ठीक है, दोनों जगह में आता है। वसअलू अहला ज़िक्र, कुरान करीम में इस अलू भी आया है इस तरीके से। और सल बनी इसराइला, पूछो बनी इसराइल से, दोनों तरीके से कुरान करीम में इस्तेमाल हुआ है। तो इसका मतलब है कि दोनों तरीके से बल्कि प्रॉपर ये ठीक है, जो भी इस्तेमाल करे। लेकिन आम तौर पर जो है ज्यादातर वो आम तकल्लुम में ये इस्तेमाल कर लिया जाता है क्योंकि ये जरा शॉर्ट पड़ जाता है जी। तो अमर की किरदार पढ़ेंगे दोनों तरीके से, आप मेरे साथ पढ़िएगा। सल, सल, सला, सला, सलू, सलू, सली, सली, सला, सला, सलना। सलना। मैं दोबारा पढ़ूंगा, आप तर्जुमा कीजिएगा। इस अल, सल सवाल करता है वो एक मर्द। नहीं, सवाल करो आप एक मर्द। जी, सवाल करो आप मैं एक दोबारा पढ़ूंगा। इस अल, सवाल करो आप एक मर्द। इस अला, सवाल करो आप दो मर्द। इस अलू, सवाल करें आप सब मर्द। इस अली, सवाल करें आप एक औरत। इस अला, सवाल करें आप दो औरतें। इस अलन। सवाल करें सब औरतें। अच्छा, ये सली का क्या माना होगा फिर? सवाल करें आप सब औरतें, आप एक औरत, आप एक और, मुखातिब के लिए। जग माशाल्लाह, बहुत अच्छा है। तो तकरीबन माना दो, तकरीबन नहीं, 100% माना दोनों का एक ही है। सलो या इस अलो, सली हो या इस अली हो, दोनों सूरतों में माना एक ही है। सवाल करना, पूछना, मांगना। सवाल करो आप एक मर्द, मांगो एक मर्द, पूछो आप एक मर्द।
تینوں معنوں میں سے کوئی بھی کر سکتے ہیں. جی نہیں پڑھیں گے. لا تسأل، لا تسأل، لا تسألا، لا تسألا، لا تسألو، لا تسألو، لا تسألی، لا تسألی، لا تسألا، لا تسألا، لا تسألنا. لا تسألنا. جی میں دوسری طریقے سے بھی امر پڑھ رہا ہوں، آپ نے ترجمہ کرنا ہے. لا تسل، لا تسأل، نہیں سوال کرو آپ ایک مرد. ہاں مت سوال کرو یا نہیں سوال کرو آگ مت. لا تسلا، نہیں سوال کریں آپ دو مرد. لا تسلو، نہیں سوال کریں آپ سب مرد. لا تسلی، نہیں سوال کریں آپ ایک عورت. لا تسلا، نہیں سوال کریں آپ دو عورتیں. لا تسلنا. نہیں سوال کریں آپ سب عورتیں. جی اس صورت میں نے کیا کیا ہے، صرف یہ حمزہ کو حذف کر کے اس کی حرکت سین کو دے دی تو پڑھے لا تسل، لا تسلا، لا تسلو، لا تسلی، لا تسلا، لا تسل، یعنی حمزہ کو حذف کیا ہے، باقی ٹھیک ہی ہے. جی اس سے فاعل میں ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا. پوچھنے والا ایک مرد، سائلون، پوچھنے والے دو، سائلانی، پوچھنے والے سب، سائلون، پوچھنے والی ایک عورت، سائلتن، سوال کرنے والی دو عورتیں، سائلتانی، سوال کرنے والی سب عورتیں، سائلاتن، سوال کیا جانے والا ایک مرد، مسئول، پوچھے جانے والے دو مرد، مسئولانی، سوال کیے جانے والے سب مرد، مسئولون، سوال کی جانے والی ایک عورت، مسئولتن، سوال کی جانے والی دو عورتیں، مسئولتانی، سوال کی جانے والی سب عورتیں. مسئولاتن. اچھا اس میں اور کیا پڑھ سکتے ہیں، ذرا ذہن کو جڑائیے گا، کیا کر سکتے ہیں اس میں؟ اس میں الف بھی لگا سکتے ہیں. نہیں، مفت پیچھے میں کوئی حرکت. چیز نہیں کرنی، جو چیز ایز اے رول اور قاعدے کے مطابق ہے وہ آپ بتائیں، جو پیچھے کہیں نہ کہیں کی ہوگی آپ تھوڑا سا غور کریں، آپ کو کہیں نہ کہیں نظر آ جائے گی. ہم نے پیچھے بھی کیا ہے کہیں، اگر گھومتے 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 یہاں سے گزرے تو کسی نے جواب دے دیا بھی حمزہ کی حرکت کو سین کو دے دیں گے اور حمزہ کو حذف کر دیں گے، یہ کسی نے کہا ہے، میں نے صرف میسج پڑھا ہے. کیا کریں گے؟ صحیح ہوگا. جی پڑھ کے بتائیے گا، کیا پڑھیں گے پھر؟ مسلن، مسلون، مسولن، مسولن. نہیں یہ تو آپ نے بریانی بنا دی بغیر مسالے کی. حمزہ کو حذف کریں گے نا پھر حمزہ مسولن ہوگا. جی کیا لکھا ہے میں نے؟ مسولن. مسئول. کیا کیا، یہاں جو حمزہ تھا اس کی جو پیش ہے وہ اٹھا کر سین کو دے دی اور حمزہ کو درمیان سے نکال دیا، تو مسئول تھا تو کیا ہو گیا، مسئول. مسئول، مسئول. تو اسی طریقے سے پڑھ سکتے ہیں مسئول، مسئولانی، مسئولون، مسئولۃ، مسئولتان، مسئولات. کیا کام کرنا ہے اس میں کہ حمزہ کی حرکت کو منتقل کر دیا سین کو، جیسے یہ ہم نے یسلو میں کیا تھا، یا حمزہ پر حرکت تھی زبر کی، وہ سین کو دے دیا تو یسلو، یسلانے، اسلو، نسلو پڑھا. یہاں پر حمزہ پر پیش ہے، اس حرکت کو سین کو دے دیا، حمزہ کو غائب کر دیا تو پڑھ لیا ہم نے مسئول، مسئولان، مسئولون. پڑھ سکتے. اور مزید اگر آپ کہیں تو ایک اور لفظ میں بھی اضافہ کرتے کرتے تھوڑا سا جا رہا ہوں، تاکہ ویسے ایک یہ معلومات میں اضافے کے لیے سائلن کو سائلن بھی پڑھ سکتے ہیں. بہرحال یہاں اس کو سائلن ہی رہنے دیں، وگرنہ یہ ایسا نہ ہو کہ کہیں اور کوئی چیز بن جائے. بعد میں اس پر دوبارہ کچھ ایک قاعدہ آگے آئے گا تو وہاں پڑھیں گے. اب چلتے آگے ماضی مجہول کا. ماضی مجہول کا قاعدہ بالکل کلیئر ہے.
सेकंड लास्ट को जेर और उससे पहले जो मुतारिक है उनको पेश। नसरा से नुसरा, सामिया से सुमिया, और गफरा से गुफिरा, सअला से सुइला। सअला से सुइला। क्या किया है, आखिरी हरफ को सेकंड लास्ट को जेर दे दी और उससे पीछे जो मुतहरिक हमें सिर्फ एक ही या नजर आ रहा था सीन, उसको पेश दे दी। जी, तो माजी मजहूल पढ़ेंगे, मैं तर्जुमा करता हूँ। या अरबी अल्फाज पढ़ लेते हैं फिर तर्जुमा भी कर लेते हैं। ये ठीक है, तर्जुमा मैं कर लेता हूँ, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा, सब ने पढ़ना है इशारा करते हुए। पूछा गया उस एक मर्द से, सुइला, पूछा गया उन दो से, सुइला, पूछा गया उन सब से। सुइलू, जी, पूछा गया आप एक से, सुइलता, सुइलता, पूछा गया आप दो से, सुइलतुमा, पूछा गया आप सब से, सुइलतुम, पूछा गया आप मुझसे, सुइलतु, पूछा गया हमसे, सुइलना, सवाल किया गया उस एक औरत से, सुइलत, सुइलत, सवाल किया गया उन दो से, सुइलता, सवाल किया गया उन सब से, सुइलना, सवाल किया गया आप एक से, सुइलती, सवाल किया गया आप दो से, सुइलतुमा, पूछा गया आप सब से, सुइलतुन्ना, पूछा गया आप मुझसे, सुइलतु, सवाल किया गया हम सब से। सुइलना। जी, ये तो हो गया सुएला, माजी मजहूल। मुजारे मजहूल अरबी अल्फाज में पढ़ूंगा, सिर्फ हाल का तर्जुमा आपने करना है। युसअलु, पूछा जाता है, पूछा जाएगा उस एक मर्द से। हाँ आप एक ही कर ले, पूछा जाता है उस एक से। सही। युसअलानी, पूछा जाता है, ये एक ही पूछा जाएगा उन दो से। युसअलूना, पूछा जाएगा उन सब से। तुसअलु, पूछा जाएगा आपसे। तुसअलानी, पूछा जाएगा आप दो से। तुसअलूना, पूछा जाएगा आप सब से। उसअलु, पूछा जाएगा मुझसे। नुसअलु, पूछा जाएगा हम सब से। तुसअलु, पूछा जाएगा आप एक औरत से, मुअन्नस। तुसअलानी, पूछा जाएगा आप दो मुअन्नस। युसअलना, पूछा जाएगा आप सब औरतों से। तुसअलीना, पूछा जाएगा आप एक औरत से। तुसअलानी, पूछा जाएगा आप दो औरतों से। तुसअलना, पूछा जाएगा आप सब औरतों से। उसअलु, पूछा जाएगा मुझसे। नुसअलु। पूछा जाएगा हम सब से। जी माशाल्लाह, बहुत अच्छा। अब आ गया लम जाजमा और लन्नास्मा, बिल्कुल आसान समझ गए, ये मुजारे पर ही है। लम जाजमा के तीन अमल होते हैं, लफ्जों में करता है, माना में करता है और जमाने में करता है। लफ्जों में 5 अल्फाज को जज्म देगा, लम यसअल, लम तसअल, लम असअल, लम असअल, 4 हो गए। और 5 हो गया लम तसअल, वाहिद मुअन्नस था, 5 में जज्म दिया, देखिए नजर आ रहा है। और 7 अल्फाज में आखिर से नून को गिरा देता है, नून को। 7 कौन से हैं, लम यसअला, लम यसअलू, लम तसअला, लम तसअलू, 4 हो गए। लम तसअला 5, लम तसअली 6 और लम तसअला 7। और 2 अल्फाज ऐसे हैं जिनके आखिर में कोई तब्दीली लफ्ज में नहीं होती, लम यसअलना, लम तसअल। जी, और ये तो हुई लफ्जी। माना में क्या हुआ, माजी के अंदर चेंज कर गया, मुजारे को माजी में ले गए और ये जमाने में तब्दीली हो गई। माना में तब्दीली के मुस्बत से मनफी में चला गया। तो लम यसअल क्या माना करेंगे, लम यसअल क्या माना होगा, नहीं सवाल करेगा वो एक, करेगा, ये या तो नहीं फ्यूचर सवाल में किया चला उसे, जाएगा। नहीं चला जाएगा, नहीं सवाल किया हो। बिल्कुल 100%। लम यसल नहीं सवाल किया उस एक ने, लम तसअल नहीं सवाल किया उस एक औरत ने, पास्ट टेंस। आगे आ गया लन यसाला, ये भी 3 तरह के अमल करता है, लफ्जों में, माना में, जमाना में। लफ्जों में ये 5 अल्फाज में जबर देता है, इसलिए इसको लन नासिबा कहते हैं।
देखिए, लन यसला, लन तसला, लन असला, लन नसला, लन तसला, और 7 अल्फाज सेम जिसमें लम जाजमा ने नून को गिराया है, ये भी नून गिराता है, और 2 अल्फाज हैं आखिर में उनकी ये तब्दीली नहीं कर सकता सेम जो वहां गुजर चुके हैं। तो गोया कि ये अल्फाज पूरे गए। और माना में क्या करेंगे, मुस्बत से मनफी ताकीद में, और जमाना में ये कि हाल खत्म हो जाएगा, फ्यूचर में लन यसअला क्या माना करेंगे, हरगिज सवाल नहीं करेगा वो एक। हरगिज सवाल नहीं करेगा वो एक मर्द। और लन तसला, हरगिज नहीं सवाल करेगी वो। लन तसअला, जी, हरगिज सवाल नहीं करेगा वो कि सब औरतें, आप सब औरतें। वो एक औरत, लन तसअला। अच्छा, मेरे समय नून आया, लन तसअला। जी, तो लन यसला, लन यसअला, लन यसलू, लन तसला, लन तसअला, लन तसअलू, लन असला, लन नसअल, लन तसअला, लन तसअला, लन यसअलना, लन तसअली, लन तसअला, लन तसअलना, लन असला, लन नसला। अगर इसको जरा वो वाला यसलू वाला कायदा लगा दे, तो हमजा की हरकत को सीन को दे दें और हमजा को अजब कर दे, तो वो वाला भी तरीका पढ़ सकते हैं, लन यसला, लन यसला, लन यसलू, लन तसला, लन तसला, लन तसलू, लन असला, लन नसला, लन तसला, लन तसला, इला आखिर ही पूरी की पूरी गिरदान मुकम्मल हम पढ़ सकते हैं। लेकिन क्योंकि हमने मजीद आगे भी चलना है, आज हम कोशिश करेंगे कि ये माहुजुल आइन की गिरदान को मुकम्मल कर लेंगे। तो उसके लिए अगला लफ्ज आ गया हमारे पास, साइमा यसअमु, वो था सआला यसअलु, फतह यफ्तहु से सेम माहुजुल आइन है, फर्क सिर्फ इसकी माजी में है। बाकी उसका मुजारे और इसका मुजारे, वो भी यसर होता है, ये यसमो है, देख लीजिएगा कोई फर्क नहीं है। तो इसलिए इस गिरदान को हम थोड़ी देर में खत्म कर सकते हैं। साइमा माना होता है उकताना, बेजार हो जाना, थक जाना किसी चीज से। साइमा यस अमो, उकता जाना। साइमा वो उकता गया, बेजार हो गया, और यसमो वो उकताता है या बेजार होता है। इस अम बेजार हो जाओ, ला तस अम मत बेजार हो जाओ। साइमुन बेजार होने वाला, मसऊमुन बेजार किया जाने वाला। जी, तो माजी से किरदार शुरू करते हैं। साइमा कोई मुश्किल नहीं है। मैं तर्जुमा करता हूँ, आप मुज़क्कर की किरदार पढ़िएगा। आप उकता गया वो एक में, साइमा, उकता गए वो दोनों, साइमा, उकता गए वो सब, साइमू, उकता गई आप एक औरत, साइमता, नहीं आप एक औरत, साइमती, उकता गई आप दो औरतें, साइमतुमा, उकता गई आप सब औरतें। साइमतुन्ना, मैं बेजार हो गया, साइमतु, हम सभी बेजार हो गए। साइमना। जी, बहुत आसान है तर्जुमा भी। जी, अब उसके बाद आ गया मोन्नस, तो मुजारे। साइमा यस अमो, यस अमो, यस अमाने, यस अमूना, यस अमो, यस अमो। बेजार होता है या होगा वो एक मर्द। जी, जी, तो यस अमो का क्या माना होगा। बेजार होता है या होगा वो एक मर्द। जी, बिल्कुल ठीक है। बहुत आसान हो गया ये। अब ये साइम, क्योंकि यसमो और यसलो सेम एक ही तरह, यसमो यस अमाने बेजार होता है, उकताता है। यसमून तसमो, तस अमाने, तसमून असमो, नसमो। मोनस तस अमो, तस अमाने, यस अमना, तस अमीना, तस अमाने, तस अमना, असमो, नसमो। यस अमो इसका माना हुआ बेजार होता है या उकताता है वो एक मर्द, और तसमो बेजार होती है या उकताती है वो एक औरत। इसी तरह तस अमो, तस अमीना बेजार होते हैं या होंगे आप एक औरत या आप एक मर्द। जी, अब आते हैं इसमें कोई आप तब्दीली करके पढ़ सकती हैं इसमें, क्या कोई कायदा लगता है किसी के जहन में है। जी, इसको मजीद क्या मुजारे पढ़ में सकते हैं। जी, देखिए ऊपर गिरदाने, यसामू, क्या पढ़ सकते हैं, बहुत दोबारा ट्राई कीजिएगा। यसामू, यह समो क्या किया हमने।
اس نے حمزہ کی حرکت سین کو دے دی اور حمزہ کو حذف کر دیا ہے. 100%. ماشاء اللہ. یسلو والا قاعدہ اپلائی کیا ہم نے. یسلو اس میں کیا کرنا ہے؟ حمزہ کی حرکت کو نقل کر کے سین کو دینا ہے اور حمزہ کو حذف کر دینا. تو یسمو یسمانی یسمون تسمو تسمانی تسمون اسمو نسمو تسمو تسمانی یسمنا تسمینا تسمانی تسمنا اسمو نسمو پڑھ سکتے ہیں. تو یہ بن جائے گا تسمو. تسمو جیسے کہ یعنی یہاں ہم اس کو لکھ بھی دیتے ہیں تسمو تسمو حمزہ کو حذف کر دیا. تو یہ بن گیا تسمو. جی اب تسمو سے امر پہلے پڑھتے ہیں. یہی اسی طریقے سے اس سے امر بنانے کا طریقہ یہ ہے تا علامت مضارع کو ہٹا دیا, اس کی جگہ پر یہاں الف لے آئے اور یہ تا حذف ہو جائے گی. اس تا کو ہم نے حذف کر دیا یہاں سے. تو یہ بن گیا اس ام. آخر میں ہم نے سکون لگا دی, یہاں پر سکون کی علامت آ گئی. تو یہ بن گیا اس ام. امر ہم پڑھیں گے. جی اس ام اس ام اس اما اس اما اس امو اس امو اس امی اس امی اس اما اس اما اس امنا. اس امنا. اچھا اس کا ایک اور امر بھی پڑھ سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں؟ کوئی ذہن میں ہے کسی کے, یا میسج کر کے وہ بتا سکتا ہے کہ کیا پڑھ سکتے ہیں؟ اس میں الف کو حذف کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور تو یہ کیا پڑھیں گے؟ سم سم سما سمو 100% ماشاء اللہ. سم سما سمو سمی سما سمنا. بہت اچھا. جیسے یہ ہمارے پاس ہے نا تسمو, تو یہاں سے علامت مضارع کو ہم جو ہے ہٹا دیں گے. یہ والا علامت مضارع یہ ساری کی ساری یہ مٹا دیں گے ہم. تو اس کے بعد اس کو ساکن کر دیا تو یہ بن جائے گا سم. سم اسی طریقے سے ہم چلتے جائیں گے. سم سما سمو سمی سما سمنا. اور نہیں بالکل اسی طریقے سے لاتا سم لاتا سما لاتا سمو لاتا سمی لاتا سما لاتا سمنا. لیکن شارٹ اس کو بھی کیا جا سکتا ہے لاتا سم. حمزہ کی حرکت سین کو دے کر حمزہ کو حذف کر کے پڑھ سکتے ہیں لاتا سم لاتا سما لاتا سمو لاتا سمی لاتا سما لاتا سمنا. تو یہ ہو جائے گی ہمارے پاس. اب اس کے بعد آگے اس سے فاعل, وہ بالکل سائلن کی طرح ہے جیسے کہ ہم نے سائلن پڑھا ہے. سائمن سائمان سائمونا. اکتا جانے والا ایک مرد, اکتانے والے دو, بیزار ہونے والے سب. اکتا جانے والی ایک عورت, اکتا جانے والی دو عورتیں, اور اکتا جانے والی. اور اس مفعول مسعومن مسعومان مسعومون مسعومتن مسعومتان مسعوماتن. اور اس کو تھوڑا سا اور مسومن مسومان مسومون مسومتن مسومتان مسوماتن پڑھ سکتے ہیں. اب یہاں کچھ آیات ہیں محموز العین کی. سألہ اور سائمہ سے یہ دونوں لفظ قرآن کریم میں 123 مرتبہ استعمال ہوئے. وراء المجرمین النار. وراء یہاں پہلی مثال, اور دیکھا مجرموں نے آگ کو. وراء یہ را حمزہ یا را حمزہ یا 3 حروف ہیں. پہلا را ہے, پھر حمزہ ہے, پھر یا. رؤیت رؤیت را حمزہ یا رؤیت ہلال کمیٹی وہ اسی سے بنتا ہے. را حمزہ یا را دیکھا مجرموں نے النارا آگ کو. تو یہ محمود العین کی ایک مثال ہے جو آگے ہم ڈیٹیل سے انشاءاللہ پڑھیں گے. سألا پوچھا, سائلن پوچھنے والے نے, بعذاب واقع. اس میں اکثر الفاظ آپ غور سے دیکھیں تو آپ پہچان سکتے ہیں, ترجمہ کر سکتے ہیں. سألا ماضی کا صیغہ ہے, سألا سوال کیا پوچھا. سائلن اسے فاعل ہے, پوچھنے والے نے کس چیز کے بارے میں پوچھا؟ بعذاب عذاب کے بارے میں. کون سا؟ واقعن واقعان اسم فاعل کا صیغہ ہے جو واقعہ ہونے والا ہے. واقعن واقعہ سے ہے, اردو میں بھی یہ لفظ ہے فلاں واقعہ ہو گیا, فلاں چیز واقع ہو گئی, یعنی حادثہ ہو گیا, کس چیز کا ہو جانا اس کو کہتے ہیں واقع. لا یسأم الانسان من دعاء الخیر. اس کو بھی آپ پورے کا پورا ترجمہ کر سکتے ہیں, غور سے دیکھیں. لا یسأم, لا یسأم مضارع کا صیغہ لا لگا دیا. لا یسأم نہیں اکتاتا, نہیں بیزار ہوتا, نہیں تھکتا. الانسان انسان کس چیز سے؟
من پڑھ چکے ہیں پہلے، دعا الخیر، خیر کے مانگنے سے، انسان خیر اور بھلائی مانگنے سے کبھی نہیں تھکتا. تو دعا کا معنی کیا؟ مانگنا، اور خیر کا معنی ہے بھلائی، بھلائی کے مانگنے سے. محمود لائن کو پہچانی اور جو لفظ پڑھ چکے اس کا مکمل اجرا کیجیے. لا تجأر اليوم، جأرا وہ شروع میں لفظ گزرے تھے 3، سألا، سائمہ اور جأرا، معنی ہوتا ہے اونچی آواز سے بات کرنا. لا تجأرو، لا تجأر، لا تسأم کی جگہ، لا تسأل کی جگہ، لا تجر، لا تجارا، لا تجأرو. کیا معنی ہوا؟ کہ مت بولو اونچی آواز سے، الیوم آج کے دن، لا تجأرو جمع کا صیغہ ہے، مت اونچی آواز سے بولو آج کے دن. وہم وہ، لا یسأمون، لا یسأمون نہیں تھکتے، لا یسمو، لا یسمان، لا یسمون نہیں تھکتے. فلما را القمر بازغا، فلما پر جب را القمر، را حمزہ یا، را دیکھا القمر چاند کو، بازغن چمکتا ہوا. انی بے شک، رأیتو، را حمزہ یا، رأیتو میں نے دیکھا، احد عشرہ 11 کوكبا ستارے. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، یہاں مجہول کے دونوں صیغے استعمال ہوئے ہیں. لا يسأل نہیں پوچھا جائے گا، عما اس چیز کے بارے میں، يفعل جو وہ کرتا ہے، وہم اور وہ سب کے سب، يسألون سوال کیے جائیں گے، پوچھے جائیں گے. انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم محموز اللام یعنی محموز کے آخری قسم پڑھیں گے. محموز الفا بھی پڑھ چکے ہیں، محموز العین بھی پڑھ چکے ہیں، محموز اللام انشاءاللہ اگلی کلاس پڑھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. اب کوشش یہ کیجئے گا کہ سأل یسألو سے مکمل گردان لکھیں بھی اور سنائیں بھی. ترجمے کے ساتھ استاذہ؟ جی.